बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने फ़िस्क़ निकाह के ताल्लुक़ से दो मसले पेश कर रहा हूँ। एक साहब ने सवाल किया है कि मुफ्ती साहब, मेरी शादी करीब 2 साल पहले हुई थी और मैं सेहतमंद हूँ, लेकिन मेरी बीवी ने मुझ पे मर्दाना कमज़ोरी का इल्ज़ाम लगा के तलाक़ लेने की बात कही है कि मुझे तलाक़ चाहिए, जबकि मैं सेहतमंद हूँ। अब अगर मैं तलाक़ नहीं देता तो बीवी कहती है कि मैं शरई अदालत में जाके आप पे मुकदमा दायर करूँगी और वहाँ से अपना निकाह फ़िस्क़ करा लूँगी। तो क्या इस तरीके से निकाह ख़त्म हो जाएगा शरई अदालत में? अगर हो जाएगा तो फिर महर का क्या हुक्म होगा? महर देना होगा या महर माफ़ हो जाएगा? शरीयत क्या कहती है? और दूसरा मसला बड़ा होलनाक है, बड़ा ख़तरनाक है। उसमें एक खातून का सवाल है कि मुफ्ती साहब, मेरे शोहर मुझे मारते हैं, पीटते हैं, गालियाँ देते हैं, मेरे घर से पैसे लाने का ज़ोर डालते हैं और अपनी ख्वाहिश मुझसे हर तरीके से नाजायज़ तरीके से यानी कि ओरल सेक्स करते हैं, एनल सेक्स करते हैं और अपनी कभी कभी इस तरीके से बदतरीन जुर्म करते हैं कि मुंह में पेशाब तक कर देते हैं। और जब मैं मना करती हूँ कि देखिए शरीयत के ख़िलाफ़ है, औरत कह रही है कि मैं खुद दीनदार हूँ, पाँच वक्त नमाज़ पढ़ती हूँ, तिलावत कुरान करती हूँ, और फिर भी मेरे शोहर बाज नहीं आते। मैं जब भी उनको इस फ़ैल से रोकती हूँ तो वो मुझे तशद्दुद करते हैं, यानी कि टॉर्चर करते हैं, मारते हैं। तो क्या मेरे पास ये हक़ है कि मैं अपना निकाह फ़िस्क़ करा लूँ, यानी कि शरई अदालत में मुकदमा दायर करके निकाह ख़त्म करा लूँ? क्या ये हक़ मेरे पास है या नहीं? तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये जो नामर्दी वाला मसला है, मर्दाना कमज़ोरी वाला, तो ये बता देता हूँ। देखिए, उस वक्त तक निकाह फ़िस्क़ का जो है दावा नहीं किया जा सकता जब तक कि मर्द जो है, मर्द बिल्कुल नामर्द साबित ना हो जाए और डॉक्टर उसको ये कह दे कि ये ठीक नहीं हो सकता। अगर उसमें ठीक होने की भी अलामतें पाई जाती है तो फिर आपको 1 साल का वक्त देना होगा कि 1 साल तक वो अपना ट्रीटमेंट कराए, इलाज कराए, और फिर जो है आप उसके निकाह में रहिए। अगर वो जो है इलाज नहीं कराता और बिल्कुल नामर्द है तो फिर आपको हक़ है कि आप जो है निकाह निकाह के यानी कि निकाह ख़त्म कराने के लिए शरई अदालत में आप केस दायर कर दें। यहाँ पर ये बात होगी। और यहाँ ये भी अच्छे से ज़हन नशीन कर लीजिए, अगर वाकई मर्द जो है, यानी कि जो इंसान आदमी है वो नामर्द है, बिल्कुल जो है नील है, कोई उसके अंदर कोई भी ऐसी रगबत नहीं पाई जाती, यानी कि कोई अलामत नहीं पाई जाती जिससे कि वो बीवी की ख्वाहिशात पूरी करे, कोई अलामत नहीं पाई जाती, तो अब उसको तलाक भी देना होगा। और या तलाक नहीं देगा तो शरई अदालत खुद जो है निकाह ख़त्म कर देगी और उसको, औरत को महर भी अदा करना होगा, यानी कि जो शौहर है वो महर भी अदा करेगा। अलबत्ता अगर सिर्फ कमज़ोरी है, जैसे कि मुकम्मल नामर्द नहीं है लेकिन मर्दाना कमज़ोरी है, तो इसकी बुनियाद पर जो है शरई अदालत में केस दायर नहीं किया जा सकता और ना ही तलाक का मुतालबा किया जा सकता है। हाँ, अगर उसके अंदर ये कमज़ोरी है तो वो ट्रीटमेंट करा के, अपना इलाज करा के इस कमज़ोरी को दूर करे। अब जैसे कि साहिल के सवाल में ये आया है कि वो खुद सेहतमंद है और ये उस पर इल्ज़ाम है, तो इस बुनियाद पर जो है शरई अदालत में ना केस दायर किया जाएगा और ना ही तलाक का उस पर दबाव डाला जाएगा, ना ही मुतालबा किया जाएगा। अलबत्ता अगर कोई और वजह से दबाव डाल के जो है यानी कि तलाक ली जा रही है और बुनियाद सिर्फ यही बनाई जा रही है कि मर्दाना कमज़ोरी है, तो अब शौहर को ये हक़ है कि वो औरत से मुतालबा करे कि मैं तुझे तलाक दे दूँगा, महर माफ़ कर दे। तो यहाँ महर माफ़ कराने का हक़ जो है शौहर को होगा और महर माफ़ कराने से महर माफ़ हो जाएगा। लेकिन शौहर के लिए एक हिदायत और दी है, वो ये है कि वो सिर्फ़ एक तलाक दे, सिर्फ़ एक मरतबा कहे, 3 मरतबा न कहे, 2 मरतबा न कहे, 1 मरतबा कहे। जब ये 3 हैज़ गुजार लेगी, यानी कि इद्दत गुजार लेगी, तो ये खुद ब खुद आपके निकाह से बाहर हो जाएगी। लेकिन आपके पास ये ऑप्शन होगा कि कभी भी फ्यूचर में, कभी भी जो है मुस्तकबिल में, अगर आप दोनों को मिलना पड़ जाए, यानी कि अल्लाह आप लोगों के अंदर, दोनों के अंदर मोहब्बत पैदा कर दे, तो उससे जो है आपको बग़ैर हलाले के दोनों को दोबारा से निकाह के आपके लिए रास्ते खुले हुए होंगे।
ایک طلاق دے، 3 طلاق نہ دے، 2 طلاق نہ دے، صرف ایک طلاق دے۔ تو یہ ہے اس مسئلے کا حل جو کہ نامردی کے تعلق سے بتایا گیا ہے۔ اب یہ جو عورت کہتی ہے کہ میں دیندار بھی ہوں اور اس طریقے سے تشدد کیا جاتا ہے، ٹورچر کیا جاتا ہے، اورل سیکس کیا جاتا ہے، اور کہتی ہے کہ میں ہر طریقے سے جو ہے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش بھی کرتی ہوں تو ٹورچر کرتے ہیں، اور سمجھاتی ہوں تو بھی ٹورچر کرتے ہیں، اور بہت سب کچھ بتا چکا ہوں میں۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ جو ہے آپ یہ بات بتا چکی ہے کہ سمجھانے سے نہیں سمجھتے، تو آپ جو ہے شرعی عدالت میں کیس دائر کریں۔ شرعی عدالت میں پہلے تو یہ کہ آپ اس پہ طلاق کا مطالبہ کریں کہ آپ مجھے طلاق دے دیں۔ اگر وہ طلاق نہیں دیتا تو پھر آپ جو ہے شرعی عدالت میں کیس دائر کریں۔ شرعی عدالت آپ کے شوہر کو طلب کرے گی۔ شوہر کو طلب کرنے کے بعد جو دعویٰ آپ نے کیا ہے، اگر وہ دعویٰ سچا نکلتا ہے تو شوہر کو سمجھائے گی پہلے کہ بھئی یہ شریعت کے خلاف جو کام کر رہے ہو آپ، یہ بھی نہ کرے، ٹورچر بھی نہ کرے، اور نفقہ جو ہے آپ کا وہ بھی ادا کرے۔ اگر یہ اس پہ ایگری ہو جاتا ہے تو پھر آپ جو ہے طلاق کا مطالبہ نہ کریں، نکاح کو ختم کرنے کا مطالبہ نہ کریں۔ آپ جو ہے اللہ اگر آپ کی زندگی کو آسان بنا دے تو انہی کے ساتھ زندگی گزارے، اور ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتی رہی۔ لیکن اگر یہ عدالت میں آ کے جو ہے یہ کہہ دیتا ہے کہ ہاں میں حق ادا نہیں کرتا، اور یہ ساری چیزیں تسلیم کر لیتا ہے، اور یہ کہہ دیتا ہے کہ میں باز آنے والا نہیں ہوں، تو پھر اب آپ کو جو ہے یعنی کہ شرعی عدالت کو یہ حق ہے کہ وہ آپ کا نکاح ختم کر دے، آپ عدت گزارے، عدت مکمل کر کے، یعنی کہ 3 حیض عدت گزارے اگر آپ کو حیض آتا ہے، ورنہ 90 دن عدت گزار کے آپ جو ہے کہیں بھی نکاح کر لیجئے۔ بہتر تو یہی ہے کہ آپ جو ہے اس سے پیچھا چھڑا لیجئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آدمی جو ہے جب ایسی غلطیوں میں، ایسے گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہے تو وہ گناہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایک ایسی لذت ہے گناہ کی جو ایک بار لگ جائے تو بڑی مشکل سے پیچھا چھوڑتی ہے۔ اللہ دل کے اندر کوئی خوف ڈال دے اپنا تو بات الگ ہے، ورنہ حالات ہم نے دیکھے ہیں، اور اکثر جو ہے مسائل پوچھے جاتے ہیں کہ یہ لوگ سدھرنے والے نہیں ہوتے، اس لیے اپنی زندگی برباد نہ کریں، اپنی بچی کی زندگی برباد نہ کرے۔ جیسے کہ سوال میں آیا کہ بچی بھی ہے آپ کی، تو اس کی بھی زندگی برباد نہ کرے۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ جو ہے شرعی عدالت میں کیس دائر کر کے اپنا نکاح ختم کرا لیجئے۔ رہا مسئلہ یہ کہ مہر کا کیا ہوگا، تو مہر جو ہے اگر مہر کا حکم یہ ہے کہ مہر اس کو دینا ہوگا، البتہ اگر آپ معاف کر دیتی ہے تو معاف ہو جائے گا۔ یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ اگر مہر کو جو ہے آپ معاف کر دیتی ہے اور وہ آپ کا پیچھا چھوڑ دیتا ہے تو پوری زندگی کے ٹورچر سے بچنے کے لیے یہ کم قیمت ہے، اس لیے اس قیمت کو ادا کر دیجئے، مہر چھوڑ دیجئے، اور جو ہے اپنا جو ہے یعنی کہ نکاح ختم کرا لیجئے۔ یہ ہے اصل مسئلہ۔ اور یہ فتاوی عثمانی، یہ میرے پاس کتاب ہے فتاوی عثمانی جلد نمبر 2، صفحہ نمبر اس کا آپ کو کھول کے دیکھیے مل جائے گا مسئلہ۔ صفحہ نمبر ہے 474 اور 475، آپ کو یہ تمام مسائل مل جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔